बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फातिमा मेरे जिस्म का टुकड़ा है, फातिमा इंसानी हूर है। मरवी है कि हज़रत खदीजा तुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने एक दिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जन्नती फल देखने की ख्वाहिश की तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जन्नत से दो सेब लेकर हाजिर हो गए और अर्ज की, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुदाए रहमान फरमाता है एक सेब आप फरमाएं और दूसरा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को खिला दें, फिर हक की ज़ौजत अदा करें, मैं तुम दोनों से फातिमातुज़ ज़हरा को पैदा करूंगा। चुनाचे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के कहने के मुताबिक अमल किया, जब कुफ्फार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि हमें चांद की दो टुकड़े करके दिखा दें, उन दिनों हजरत खदीजातुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का हमल ठहर चुका था। जब मुद्दत हमल पूरी हुई तो हजरत फातिमातुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की विलादत हुई तो सारी फिजा आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के चेहरे के नूर से मुनव्वर हो गए। तमाम नबियों के सरदार हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब जन्नत और उसकी नेमतों का इश्तियाक होता तो सैयदा फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बोसा ले लेते और उनकी पाकीज़ा खुशबू को सूंघते हैं, और जब उनकी पाकीज़ा महक सूंघते तो फरमाते हैं फातिमा इंसानी हूर हैं। जब फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा शादी की उम्र को पहुंची तो नेक हसरत जहनों में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का ख्याल आया। मुहाजिरीन और अंसार के मुअज़्ज़िज़ीन ने पैगाम निकाह दिया, लेकिन रज़ाए इलाही के साथ मखसूस जात ने इनकार करते हुए फरमाया, मैं खुदाई फैसले का मुंतजिर हूँ, फातिमा का फैसला अल्लाह के हाथ में है। एक दिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत साद बिन माज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबवी में तशरीफ फरमा थे कि सैयदा फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का जिक्र खैर चल निकला। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, तमाम मुअज़्ज़िज़ीन ने पैगाम निकाह अर्ज किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार करते हुए यही इरशाद फरमाया कि ये मामला अल्लाह के जिम्मे है। लेकिन हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पैगाम निकाह देने का अर्ज नहीं किया और ना ही उसका तज़किरा किया। मेरा ख्याल है कि उन्होंने गुर्बत के सबब ऐसा किया हो। मेरे दिल में ये बात आती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का मामला शायद इसीलिए रोका हुआ है। फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत साद बिन माज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ मुतवज्जे होकर फरमाया, आप इस बारे में क्या कहते हैं कि हम अली के पास चलें और उनसे शहजादी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला जिक्र करें। अगर उन्होंने तंगदस्ती की वजह से इनकार किया तो हम उनकी मदद करेंगे। हजरत साद बिन माज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज की, ए अबू बकर, अल्लाह आपको इस काम की तौफीक अता फरमाए। फिर ये सब मस्जिद नबवी से निकलकर हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तलाश में उनकी मस्जिद में जा पहुंचे, लेकिन उनको वहां ना पाया। मालूम करने पर पता चला कि हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त किसी अंसारी के बाग में उजरत पर ऊंटों के जरिए पानी निकालने में मसरूफ हैं, तो ये तीनों असहाबी उनकी जानिब चल दिए। जब हजरत अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन तीनों सहाबियों को देखा तो पूछा, क्या मामला है? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ए अली, बात यह है कि कुरैश के मुअज़्ज़िज़ीन ने बिनती रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पैगाम निकाह दिया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहकर इनकार कर दिया कि ये मामला अल्लाह के जिम्मे है, और हम देखते हैं कि आपके अंदर हर अच्छी आदत मौजूद है और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार भी हैं, तो आपके लिए इसमें क्या रुकावट है? मुझे उम्मीद है कि अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका मामला आपके लिए रोका हुआ है। हजरत अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आंखें अश्क बार हो गईं और अर्ज करने लगे, ए अबू बकर, आपने मुझे ऐसे काम पर उभारा जो रुका हुआ था और मुझे ऐसे काम की तरफ मुतवज्जे किया जिससे मैं गाफिल था। अल्लाह की कसम, मुझे शहजादी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद हैं और रिश्ते के लिए मेरे जैसा कोई नहीं,
लेकिन गुर्बत ने मुझे इससे रोक रखा है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ए अली, ऐसा ना कहो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक दुनिया में जो कुछ भी है उड़ते गुबार की मानिंद है। फिर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ऊंट खोला और अपने घर चल दिए। घर जाकर ऊंट बांधा और जूते पहनकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर की तरफ चल दिए। दरवाजा खटखटाया तो हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, कौन? सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उठो और दरवाजा खोलो, ये वो है जिसे अल्लाह और उसका रसूल मोहब्बत करता है और ये भी उनसे मोहब्बत करता है। हजरत सय्यदिना उम्मे कुलसूम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज की, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, ये कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मेरा भाई है और मुझे सारी मखलूक से बढ़कर प्यारा है। हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाती हैं, मैं इस तेजी से उठी कि चादर में उलझने लगी थी। मैंने दरवाजा खोला तो देखा कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हैं। उन्होंने अंदर आकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सलाम अर्ज किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम का जवाब दिया और फरमाया, बैठो। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठ गए और जमीन कुरेदने लगे, गोया कोई हाजत अर्ज करने में हया कर रहे हों। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अली, कोई काम है तो बताओ, हमारे यहाँ तुम्हारी हर हाजत पूरी होगी। हजरत अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों। आप जानते हैं कि आपने मुझे अपने चचा और चची बिनते असद से लिया। मैं उस वक्त एक नासमझ बच्चा था। आपने मेरी रहनुमाई फरमाई, मुझे अदब सिखाया, मुझे शाइस्ता बनाया। आपने मुझ पर मेरे माँ बाप से बढ़कर शफकत और एहसान फरमाया। अल्लाह ने मुझे आपके ज़ेरे हिदायत बख्शी। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया और आखिरत में आप मेरा वसीला और ज़खीरा हैं और मैं ये पसंद करता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए अल्लाह मेरी पुश्ते पनाह में इस तरह फरमाए कि मेरा भी घर और बीवी हो जिसमें चैन हासिल करूं। यही गर्ज लिए आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप अपनी लख्ते जिगर हजरत फातिमा का निकाह मुझसे कर देंगे? उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने देखा कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खुशी से खिल उठा। फिर आपने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चेहरे को मुस्कुरा कर देखा और फरमाया, ए अली, क्या तुम्हारे पास कोई चीज है जिसे तुम फातिमा का हक महर अदा कर सको? हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज किया, अल्लाह की कसम या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी हालत आपसे पोशीदा नहीं। आप जानते हैं कि मैं एक ज़िरा तलवार और पानी लाने वाले ऊंट के अलावा किसी चीज का मालिक नहीं। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपनी तलवार से तो तुम अल्लाह की राह में जिहाद करोगे, लिहाजा उसके बगैर गुजारा नहीं, और ऊंट से अपने घर वालों के लिए पानी भर कर लाओगे और सफर में भी उस पर अपना सामान ला दोगे। लेकिन ज़िरा के बदले में मैं अपनी बेटी का निकाह तुझसे करता हूँ और मैं तुझसे खुश हूँ, और ए अली, तुझे मुबारक हो, अल्लाह ने जमीन पर फातिमा से तुम्हारा निकाह करने से पहले आसमान पर तुम दोनों का निकाह कर दिया है। और तेरे आने से पहले आसमानी फरिश्ता मेरे पास हाजिर हुआ जिसको मैंने पहले कभी नहीं देखा था। उसके कई चेहरे और पर थे। उसने आकर अर्ज किया कि पाकीज़ा मिलन और पाकीज़ा नस्ल की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बशारत हो। मैंने पूछा, ए फरिश्ते, क्या कह रहे हो? उसने जवाब दिया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं सताइल हूँ और अर्श के एक पाए पर मुकर्रर हूँ। मैंने अल्लाह की बारगाह में गुजारिश की कि वो मुझको इजाजत दे कि मैं आपको बशारत सुनाऊं, और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी मेरे पीछे पीछे फजल इलाही की खबर लेकर आपके पास पहुंचने वाले हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अभी इस फरिश्ते ने अपनी बात पूरी नहीं की थी कि जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने आकर सलाम अर्ज किया और एक सफेद रेशम का टुकड़ा मेरे हाथों पर रख दिया जिसमें 2 लाइनें थी। मैंने पूछा, ए मेरे दोस्त, ये खत कैसा है, किसने लिखा है?
انہوں نے بتایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے دنیا پر نظر رحمت فرمائی اور اپنی رسالت کے لیے مخلوق میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب فرمایا اور آپ کے لیے ایک حبیب بھائی، دوست اور وزیر چن کر اس کے ساتھ آپ کی بیٹی حضرت فاطمہ کا نکاح فرما دیا ہے۔ میں نے پوچھا اے جبرائیل، ذرا یہ تو بتاؤ یہ میرا حبیب کون ہے؟ اس نے جواب دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا زاد اور دینی بھائی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور اللہ نے ساری جنتوں اور حوروں کو آراستہ پیراستہ ہونے، شجر طوبہ کو زیورات سے مزین ہونے اور ملائکہ کو چوتھے آسمان پر بیت المعمور کے پاس جمع ہونے کا حکم دیا ہے، اور رضوان جنت میں اللہ کے حکم سے بیت المعمور کے دروازے پر ممبر کرامت رکھ دیا ہے۔ یہ وہی ممبر ہے کہ جب اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تمام اشیاء کے نام سکھائے تو انہوں نے اس پر خطبہ دیا تھا۔ اللہ کے حکم سے اس ممبر پر راحیل نامی فرشتے نے اللہ کے شایع نشان حمد و ثنا کی تو آسمان جھوم اٹھا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا اللہ نے مجھے وحی فرمائی کہ میں نے اپنے محبوب بندے علی کا نکاح اپنی محبوب بندی اور رسول کی بیٹی سے کر دیا ہے، تم ان کا عقد کر دو۔ بس میں نے عقد نکاح کر دیا اور اس پر فرشتے کو گواہ بنایا اور ان کی گواہی اس ریشم کے ٹکڑے میں لکھی ہوئی ہے۔ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں یہ خط آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش کروں، اس پر سفید کستوری کی مہر لگا کر داروغہ جنت رضوان کے حوالے کر دوں۔ جب اللہ نے ملائکہ کو اس نکاح پر گواہ بنایا تو شجر طوبہ کو حکم دیا کہ وہ اپنے زیورات بکھیرے۔ جب اس نے زیورات کی بوچھاڑ کی تو ملائکہ اور حوروں نے سب زیورات چن لیے، اور حوریں قیامت تک کے زیورات ایک دوسرے کو تحفے میں دیا کریں گی۔ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں آپ سے یہ عرض کروں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر حضرت فاطمہ الزہرا کی شادی حضرت علی سے کر دیں، اور مجھے بھی یہ حکم ملا ہے کہ حضرت فاطمہ الزہرا کو دو ایسے شہزادوں کی بشارت دوں جو انتہائی ستھرے، عمدہ خصائل اور عمدہ فضائل کے حامل ہوں گے، پاکیزہ فطرت اور دونوں جہانوں میں بھلائی والے ہوں گے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے علی، ابھی فرشتہ بلند نہ ہوا تھا کہ تم نے دروازے پر دستک دے دی، میں تمہارے متعلق حکم الہی نافذ کر رہا ہوں، تم مسجد میں پہنچ جاؤ، میں بھی آ رہا ہوں، میں لوگوں کی موجودگی میں تمہارا نکاح کروں گا اور تمہارے وہ فضائل بیان کروں گا جن سے تمہاری آنکھیں ٹھنڈی ہوں گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جب میں بارگاہ رسالت سے نکلا تو میں بہت خوش تھا۔ راستے میں حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے پوچھا اے علی، خیریت تو ہے؟ کیا ہوا ہے کہ تم اتنی جلدی میں ہو؟ تو میں نے بتایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا نکاح اپنی شہزادی سے کر دیا ہے، اور یہ بھی بتایا ہے کہ اللہ نے میرا نکاح آسمانوں میں کیا ہے۔ اب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیچھے پیچھے مسجد میں تشریف لا کر اس کا اعلان فرمائیں گے۔ وہ دونوں بھی یہ سن کر بہت خوش ہوئے اور مسجد کی طرف چل دیے۔ جب مسجد میں سب لوگ جمع ہو گئے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر اقدس پر جلوہ افروز ہو کر اللہ کی حمد و ثنا کی اور ارشاد فرمایا اے مسلمانوں، ابھی ابھی جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے اور یہ خبر دی کہ اللہ نے بیت المعمور کے پاس ملائکہ کو گواہ بنا کر میری بیٹی فاطمہ اور علی کا نکاح کر دیا ہے، اور مجھے بھی حکم فرمایا ہے کہ میں زمین پر ان کا نکاح کر دوں۔ میں تم سب کو گواہ بناتا ہوں کہ میں نے اپنی بیٹی کا نکاح علی سے کر دیا ہے۔ اس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا اے علی، کھڑے ہو کر خطبہ نکاح پڑھو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کھڑے ہو کر اللہ کی حمد و ثنا کی اور خطبہ پڑھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے اپنی زرہ لی اور بازار میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو 400 درہم میں فروخت کر دی۔ جب مجھے درہم مل گئے اور ان کو زرہ مل گئی تو مجھ سے فرمانے لگے اے علی کہ اب میں آپ سے زیادہ زرہ کا اور آپ مجھ سے زیادہ درہم کے حقدار نہیں ہیں۔ میں نے کہا کیوں نہیں؟ تو کہنے لگے پھر یہ زرہ میری طرف سے آپ کو ہدیہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے زرہ اور درہم لیے
اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حسن سلوک کی خبر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خیر و برکت کی دعا عطا فرمائی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، جب مہینہ گزر گیا تو میرے بھائی حضرت عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے پاس تشریف لائے اور کہنے لگے، اے میرے بھائی، آج تک میں اتنا خوش نہیں ہوا جتنا یہ سن کر خوش ہوا ہوں کہ تمہاری شادی بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو گئی ہے۔ اب اگر آپ ان کو اپنے گھر لے آئیں تو اس سے ہمارے دل خوش ہوں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، اللہ کی قسم میں بھی یہی چاہتا ہوں، لیکن مجھے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے شرم آتی ہے۔ انہوں نے کہا، میں آپ کو قسم دیتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ چلیں۔ لہٰذا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ملاقات کے ارادے سے گھر سے نکلے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر مبارک پہنچے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جب میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا تو تمام ازواج مطہرات اندر کمرے میں تشریف لے گئیں۔ میں آپ کے سامنے سر جھکا کر بیٹھ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم اپنی زوجہ کے ساتھ رہنا چاہتے ہو؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، جی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بڑی محبت و عزت سے انشاءاللہ آج رات سے تم اپنی زوجہ کے ساتھ رہا کرو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، پھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس سے خوشی کی حالت میں اٹھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو آراستہ ہونے کا حکم دیا۔